अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ हारून रशीद ख़ान। और CSS से रिलेटेड वीडियोस की सीरीज़ में आज मैंने सोचा कि चूँकि पहले मैंने एक अपने चैनल के ऊपर वीडियो अपलोड की थी, एक शॉर्ट वीडियो विच वाज ऑन इम्पोर्टेंस ऑफ रीडिंग न्यूज़पेपर एज फार एज द प्रिपरेशन ऑफ CSS इज़ कंसर्न्ड। तो आज मैंने सोचा कि चूँकि न्यूज़पेपर की रीडिंग की इम्पोर्टेंस तो मैंने बता दी, लेकिन न्यूज़पेपर कौन सा रीड करना है, उसको रीड करने के क्या सोर्सेज हैं, रीड करते हुए उसमें कौन कौन सी चीज़ें रीड करनी है, पूरा न्यूज़पेपर रीड करना है या कोई स्पेसिफिक पोर्शन रीड करना है CSS से रिलेटेड, रीड करते हुए किन चीज़ों का उसमें ख्याल रखना है, क्या चीज़ें नोट डाउन करनी है, क्या चीज़ें अपने जहन में रखनी है उस चीज़ को रीड करते हुए, और कौन कौन से न्यूज़पेपर्स हैं जो अच्छे हैं जिनको रीड किया जा सकता है, लोकल यानी कि पाकिस्तानी न्यूज़पेपर्स में कौन से अच्छे हैं, और इंटरनेशनल टॉपिक्स के लिए किन न्यूज़ एजेंसीज़ या न्यूज़पेपर्स को आप फॉलो कर सकते हैं। तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक ब्रीफ वीडियो बना दी जाए, क्योंकि इट इज़ अ वेरी प्राइमरी पार्ट ऑफ योर CSS प्रिपरेशन. It not only helps you in current affairs, it helps you in Pakistan affairs, international relations, essay paper, and overall it helps you augment in augmenting your knowledge. ठीक है, तो अब आ जाते हैं कि न्यूज़पेपर सबसे पहले तो ये है कि कौन सा पढ़ना चाहिए। पाकिस्तान में इंग्लिश न्यूज़पेपर्स जो है, सबसे पहले तो ये है कि आपने उर्दू न्यूज़पेपर्स जो है वो नहीं पढ़ने CSS की तैयारी के लिए, आपने इंग्लिश न्यूज़पेपर्स पढ़ने हैं, क्योंकि आपके सारे पेपर्स इंग्लिश में हैं। तो उसके अंदर जो सबसे अच्छा न्यूज़पेपर पाकिस्तान के अंदर है दैट इज़ डॉन, इन माय ओपिनियन। डॉन न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स अच्छे होते हैं, कंसिडरेबली न्यूट्रल होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा बायसनेस नहीं होती। डॉन के अलावा एक्सप्रेस ट्रिब्यून अच्छा है, द न्यूज़ इंटरनेशनल, इन दोनों को भी आप फॉलो कर सकते हैं, लेकिन प्राइमरीली आई वुड से कि आपका फोकस जो है वो डॉन पे होना चाहिए। अब डॉन के अंदर आपने कौन कौन से पेजेस को पढ़ना है न्यूज़पेपर के, उसके अंदर सबसे पहले तो एडिटोरियल एंड ओपिनियन। अगर आप फिज़िकली आपने न्यूज़पेपर लगवाया हुआ तो आई थिंक पेज नंबर 7 और 8 या 8 और 9 को इस तरह से तरतीब बनती है, उसमें एडिटोरियल और ओपिनियन मौजूद होते हैं। एडिटोरियल साइड पे तरतीब से ऊपर नीचे 3 दिए हुए होते हैं, और राइट साइड के ऊपर आपके ओपिनियंस मौजूद होते हैं, जिसे हम उर्फ़ आम में कॉलम भी कहते हैं। तो अब एडिटोरियल एंड ओपिनियन पढ़ना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि ये जो लेटेस्ट हैपनिंग्स होती हैं पाकिस्तान में या इंटरनेशनली भी, तो एडिटोरियल एंड ओपिनियन उसके ऊपर आते हैं। और एडिटोरियल की खूबसूरती ये होती है कि एक छोटे आर्टिकल के अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन को वो इंक्लूड करते हैं, और बड़ा समराइज करके, बड़ा ज़बरदस्त करके लिखा होता है। कई दफ़ा एक ही एडिटोरियल के अंदर आपको एक टॉपिक से रिलेटेड उसके कॉजेज़, इम्पैक्ट्स एंड सॉल्यूशंस छोटे छोटे फॉर्म्स, यानी छोटे छोटे फ्रेजेस और वर्ड्स की फॉर्म के अंदर जो है वो आपको नज़र आ जाएंगे कि एक पैराग्राफ में वो कॉमा डाल डाल के उसके कॉजेज़ लिख देंगे, अगले पैराग्राफ में उसके इम्पैक्ट्स को और उसके बाद उसके सॉल्यूशंस को भी डिस्कस कर देंगे। तो समटाइम्स दीज एडिटोरियल्स एंड ओपिनियंस आर वेरी कॉम्प्रिहेंसिवली रिटन, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। अब इसमें क्या क्या चीज़ें आपने जहन में रखनी है। नंबर 1 तो ये कि जो आपके करंट अफेयर्स और पाकिस्तान अफेयर्स के और इंटरनेशनल रिलेशंस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, उससे रिलेटेड जो भी एडिटोरियल आए, ओपिनियन आए, आपने उसको लाजमी रीड करना है। वैसे तो आपने ये सारे रीड करने हैं, लेकिन कुछ होते हैं जो बिल्कुल ही आपको लगे कि यार ये बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक के ऊपर है, तो उसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये है कि जो आपके टॉपिक से, इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड हैं, स्पेशली वो जो न्यूज़ के अंदर चल रहे हैं एंड क्वेश्चन वर्दी हैं, ये आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा एज यू मूव ऑन विद योर CSS प्रिपरेशन कि कौन सा टॉपिक क्वेश्चन वर्दी है और कौन सा नहीं है। तो अब जिस तरह पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात हैं, या अफ़गानिस्तान में तालिबान गवर्नमेंट आने के बाद क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, USA चाइना के मामलात हैं, अभी सऊदीया ईरान वाली हुई जिसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी अपलोड की। सिमिलरली पाकिस्तान की इकॉनमी है, अगर हम लोकली देखें, और भी बहुत सारे हमारे गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं, एनर्जी क्राइसिस है, और देयर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स गोइंग ऑन इन पाकिस्तान, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं। तो इनसे रिलेटेड जो भी चीज़ आए, दैट शुड बी योर प्रायोरिटी। अब उसके अंदर आपने सबसे पहले तो पढ़ते हुए अपने साथ अपने मोबाइल्स में डिक्शनरी कर लें, जो वोकेबलरी के मुश्किल वर्ड्स आएँ आपने उनको सर्च करते जाना है, एंड प्रेफरेबली मुश्किल वर्ड्स की एक लिस्ट अपने पास डेवलप करते जाएं। तो इट विल नॉट ओनली हेल्प यू बूस्ट योर वोकेबलरी, आपका रिटन एक्सप्रेशन इंप्रूव होगा। और प्रेसी के पेपर के अंदर जो शुरू में 20 MCQs आते हैं, तो देयर इज़ अ चांस कि शायद उसके अंदर भी उनमें से कोई वर्ड्स आ जाए, तो साथ साथ आपकी उसकी भी तैयारी होगी। तो ये हो गया। दूसरा, उसको पढ़ने से, रिपीटेडली इन चीज़ों को पढ़ने से ये वर्ड्स ऑटोमेटिकली आपके रिटन एक्सप्रेशन में आने लग जाएंगे,
اور جس طرح سے ڈان میں خوبصورتی سے ایڈیٹوریل لکھے ہوتے ہیں وہی خوبصورتی آپ کے اپنے ریٹن ایکسپریشن میں آنے لگ جائے گی وچ ول آٹومیٹکلی ہیلپ یو ان یور CSS پیپرس. اچھا ایک ہی ہو گیا. نمبر 2 کے اوپر فیکٹس اینڈ فگرس. فیکٹس اینڈ فگرس جو آتے جائیں آپ کے ٹاپکس سے ریلیٹڈ ان کو آپ نے اپنے پاس نوٹ کرتے جانا ہے. جس طرح آج کا آپ ڈان کا پیپر نیوز پیپر دیکھیں تو آج آپ کو ایک اوپینین نظر آئے گا, ری تھنکنگ پاکستانز ایگریکلچر, آئی تھنک کچھ اس طرح کا نام ہے. تو اس کے اندر آپ کو ایگریکلچر سے ریلیٹڈ پاکستان کی کون سی کراپس ہیں مین, ٹھیک ہے, کن علاقوں میں پروڈیوس ہو رہی ہیں, پانی کی کتنی پرسنٹیج وہ کراپس استعمال کر رہی ہیں, ان میں کتنی انرجی کنزیوم ہو رہی ہے, اس انرجی کی کنزمپشن سے کتنا کاربن فٹ پرنٹ پروڈیوس ہو رہا ہے. ایگریکلچر ایز ویل ایز کلائمیٹ چینج سے ریلیٹڈ آپ کو 4-5 بہت اچھے فیکٹس اینڈ فگرز اس آرٹیکل کے اندر مل جائیں گے. اسی طرح آپ جب ڈیلی بیسس پہ ایڈیٹوریل اینڈ اوپینین پڑھیں گے بہت سارے فیکٹس اینڈ فگرز, پھر کوئی کانفرنس, کوئی ایونٹ ہوا ہے, کوئی میٹنگ ہوئی ہے, اس کا ریفرنس, ٹھیک ہے, وہ آپ کو مل جائے گا اپنے کوسچنز میں کوٹ کرنے کے لیے. پھر کسی ہسٹوریکل واقعے کا ریفرنس دیا گیا ہے کسی بات کو سمجھانے کے لیے, تو کیونکہ اکثر جو اوپینین رائٹرز ہیں ان کی بڑی کوالٹی رائٹنگ ہوتی ہے, تو اگر وہ آپ کو مل جائے تو اگین ویری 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 گڈ تھنگ, ٹھیک ہے. نمبر 1. نمبر 2 ہو گیا. اس کے بعد نمبر 3 کے اوپر جو ہے آپ کو, جو میں نے جیسے بتایا کہ اکثر ایڈیٹوریل اینڈ اوپینین کے اندر جو ہے وہ کسی مسئلے کا سولوشن بتایا ہوتا ہے, کسی سچویشن سے باہر کیسے نکلنا ہے وہ بتایا ہوتا ہے, یا اس کا کاز یا اس کا بیک گراؤنڈ بتایا ہوتا ہے. تو آپ بیک گراؤنڈ بھی نوٹ ڈاؤن کر لیں, کازز, امپیکٹ, سولوشن, لک فار دیز تھنگس ان یور while you are reading the newspaper, ٹھیک ہے. keep these things in your mind, اور جب آپ کے ذہن میں یہ چیزیں ہوں گی آپ کو آٹومیٹیکلی اس آرٹیکل کے اندر نظر آنا شروع ہو جائیں گی, ٹھیک ہے. اب ایڈیٹوریل اینڈ اوپینین کے علاوہ ڈان کے اندر آپ نے اس کا انٹرنیشنل والا پیج پڑھنا ہے. انٹرنیشنل کے اوپر یعنی انٹرنیشنل ارینا کے اندر کیا کیا چل رہا ہے, کون سے ہاٹ ٹاپکس ہیں, ان کے اوپر کیا ڈیولپمنٹس ہیں, تو وہ آپ کو وہاں سے پڑھنے کو مل جائیں گی. اس کے علاوہ ڈان کا مین پیج دیکھیں, پولیٹیکل نیوز کو آپ نے بالکل نہیں پڑھنا ہے, پولیٹیکل کوسچنز ڈان میں نہیں کیے جاتے. عمران خان نے کیا بیان دیا ہے, فلانے نے کیا بیان دیا, یا کون سی پولیٹیکل پارٹی آج پریس کانفرنس کر رہی ہے, کیا کرنے جا رہی ہے, پروٹیسٹ کر رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں, دیٹ ڈزنٹ کنسرن یو ایز فار ایز CSS پیپرز آر کنسرن. CSS پیپر کے اندر کیا ہوگا, اگر مین پیج پہ لیٹ سے پاکستان سائنس ڈیل ود IMF ان دا کمنگ ڈیز, IMF پروگرام کی ڈیٹیلز کے اوپر اگر ڈان کے اندر فیچر آتا ہے اور وہ مین پیج پہ آتا ہے اور اس کی ڈیٹیلز دوسرے پیج کے اوپر دی ہوتی ہیں جیسے انہوں نے نیچے مینشن کیا ہوتا ہے, دیٹ از دا تھنگ ٹو ریڈ, ٹھیک ہے. وہ مین پیج کی وہ نیوز ہے جو آپ کو پڑھنا ضروری ہے. یا پاکستانی فارن منسٹر ہیز وزٹڈ, کوئی کسی ایسے ملک کا وزٹ ہوتا ہے جہاں پہ کوئی کی ڈیل یا ایگریمنٹ سائن کیا جاتا ہے, اگین دیٹ از دا تھنگ ٹو ریڈ. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ریڈ کرنا مطلب اچھا ہوگا آپ کے لیے ایز فار ایز ڈان نیوز پیپر از کنسرن. اس کے علاوہ ڈان کے علاوہ میں نے تقریباً آپ کو ساری چیزیں بتا دیں کہ کیسے جو ڈان ہے وہ آپ کو تیاری میں ہیلپ کر سکتا ہے اور کیا کیا چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں اسے پڑھتے ہوئے. اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل نیوز پیپر انٹرنیشنل ٹاپکس کے اندر آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کر سکتے ہیں, اس کے اندر سب سے پہلے BBC ہے. BBC نیوز کی ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں آپ, اس کے اوپر آرٹیکلز جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں, ان کے نیوز آرٹیکلز. اور اس کے علاوہ اس میں سرچ کا آپشن بھی موجود ہے, آپ کسی پرٹیکولر ٹاپک سے ریلیٹڈ سرچ کرنا چاہ رہے ہیں آپ کو نیومرس آرٹیکلز اس کے اوپر مل جائیں گے. ٹائم لائنز والے آرٹیکلز بھی موجود ہوتے ہیں بڑے خوبصورت, جس سے آپ اپنے پراپر نوٹس ڈیولپ کر سکتے ہیں ٹائم لائنز کے, کہ کس لیٹ سے یمن وار ہے یا کوئی اور اس طرح کا, افغانستان ہے یا کوئی اور ایشو ہے, یوکرینین وار ہے, تو وہاں پہ آپ کو ٹائم لائن وائز بھی ٹاپکس مل جائیں گے. تو آپ کو ترتیب سے پتہ لگتا جائے گا کہ یار کس دن کیا ہوا, کس دن کیا ہوا, وٹ ور دا ڈیولپمنٹس, اینڈ یو ول کیچ آن ویری ایزیلی ود دیٹ ٹاپک. اس کے بعد الجزیرہ کی ایپ کر سکتے ہیں آپ, اگین بہت اچھے آرٹیکلز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اور کوالٹی ریڈنگ کی طرف آپ جانا چاہ رہے ہیں, گارڈین از این انگلش نیوز پیپر, اس کے آرٹیکلز بہت اچھے ہوتے ہیں. نیو یارک ٹائمز تک اگر آپ ایکسیس کر سکتے ہیں کسی طریقے سے تو نیو یارک ٹائمز اگین ویری گڈ. اکانومسٹ میگزین بہت اچھا ہوتا ہے, ویکلی بیسس پہ آتا ہے, پائریٹڈ ایڈیشن PDFs کی فارم کے اندر جو ہے وہ ایزیلی آپ کو مل رہے ہوتے ہیں. ڈفرینٹ واٹس ایپ گروپس اگر آپ نے جوائن کیے ہوئے ہوں یا ڈفرینٹ فیس بک پیجز اگر آپ اس پہ بھی سرچ کریں تو کہیں نہ کہیں لوگوں نے پائریٹڈ وہ ڈالا ہوتا ہے ٹورنٹ سے. اور اگر کسی کو ٹورنٹ یوز کرنا آتے ہیں, ویل اینڈ گڈ, ٹورنٹ سے آپ یہ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. فارن افیئرس میگزین بھی, سارے اچھے سورسز وہاں سے ایزیلی اویلیبل ہوتے ہیں ٹورنٹس کے اوپر. یہ وہ سورسز ہیں. اس کے علاوہ ڈان نیوز کی بھی ایپ موجود ہے. اگر آپ فزیکل فارم میں نیوز پیپر نہیں لگوا سکتے, آپ اپنے موبائل پہ ڈان نیوز کی ایپ سے پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس ٹیبلٹ ہے آپ اس کے اوپر پڑھ سکتے ہیں, لیپ ٹاپ کے اوپر پڑھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر ہے آپ اس کے اوپر پڑھ سکتے ہیں, وٹ ایور از فیزیبل فار یو. تو یہ وہ سورسز ہیں جہاں سے آپ ڈفرینٹ نیوز پیپرس کو ایکسیس کر سکتے ہیں.
प्लस जो ये मैंने चैनल बताया आपको, BBC, अल जज़ीरा, TRT वर्ल्ड एक तुर्की का है, इसके अलावा इकोनॉमिस्ट है, इनके यूट्यूब चैनल्स भी हैं। तो ये यूट्यूब चैनल्स के ऊपर भी फ्रीक्वेंटली वीडियोस अपलोड कर रहे होते हैं डिफरेंट इंटरनेशनल टॉपिक्स के ऊपर। तो अगर पढ़ने से कोई ज़्यादा एलर्जी हो रही है या बहुत ज़्यादा टॉपिक्स आर्टिकल्स नहीं पढ़े जा रहे तो आप वीडियोस भी देख सकते हैं अलॉन्ग विद अ फ्यू आर्टिकल्स टू बूस्ट अप योर नॉलेज। देखिए वो चीज़ें हैं जिनको आपने जहन में रखना है वाइल रीडिंग द न्यूज़पेपर। तो इस तरह से आप न्यूज़पेपर से, डॉन से या किसी भी न्यूज़पेपर से मैक्सिमम बेनिफिट जो है वो अचीव कर सकते हैं। सिर्फ उसको पढ़ लेना डेली बेसिस पे आपको हेल्प ज़रूर करेगा, लेकिन अगर आप ये चीज़ें जहन में रख के वोकेबलरी वाला पॉइंट, फैक्ट्स एंड फिगर्स, डिफरेंट रेफरेंसेस, डेट्स, उसके बाद जो क्वेश्चन ओरिएंटेड अप्रोच है कि कॉजेज, इम्पैक्ट, सॉल्यूशंस को तलाश करना डिफरेंट उससे रिलेटेड, वे फॉरवर्ड, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के ऊपर अगर अब्दुल सत्तार का आर्टिकल आ गया है या जाहिद हुसैन का आर्टिकल आ गया पाकिस्तान के किसी मुल्क के साथ रिलेशंस पे, तो उसमें उन्होंने वे फॉरवर्ड भी बताया होता है। अक्सर क्वेश्चंस के अंदर वे फॉरवर्ड पूछ लिया जाता है, तो उसमें उन्होंने बाकायदा स्टेप्स नोट डाउन किए होते हैं, आपको खुद जवाब बना के दे रहे होते हैं उस सवाल का। तो उन चीज़ों keep looking for these things while reading the newspaper and you can drive a lot of benefit. I hope this video will be helpful for you. ये सुनने के बाद आप जब न्यूज़पेपर को पढ़ेंगे तो आप उसमें ये चीज़ें तलाश करेंगे और ऑब्वियसली ये आपकी तैयारी को बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। थैंक यू वेरी मच।